अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, ये दुनिया अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक एक मक्खी के पर के बराबर भी हैसियत नहीं रखती। हर जी रूह ने मौत का जायका चखना है। जब आँख खुलेगी तो कब्र में होगा। कब्र या तो जन्नत के बागों में से एक बाग होगी या जहन्नुम के गड्ढों में से एक गड्ढा होगा। आज जो वाकया आप लोगों को दिखाने और सुनाने जा रहे हैं, ये वाकया सुनकर आप लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये वाकया आपकी जिंदगी को बदल कर रख देगा। आप लोग ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि जिंदगी बहुत थोड़ी है, जबकि गुजारी जाने वाली जिंदगी का हिसाब बहुत ज्यादा होगा। क्योंकि एक लड़की को मजबूरन सांपों के साथ दफनाना पड़ा। जब आप लोग ये देखेंगे तो आप लोग ये जानकर हैरान हो जाएंगे। ये सब कुछ जानने के लिए प्यारे दोस्तों वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा। प्यारे दोस्तों, लड़की को क्यों सांपों के साथ दफन कर दिया गया, ये जानने से पहले आप लोगों को एक कब्र खोदने वाले ने कब्रों की खुदाई के दौरान उसने क्या क्या देखा वो बताते हैं। प्यारे दोस्तों, कब्रें सांप बिच्छुओं का घर है। रात को कब्रों में खौफ का आलम होता है। कब्र खोदने वाले ने कहा, मैंने देखा कि एक शराबी को दफनाते वक्त उसकी मैयत पर दर्जनों की तादाद में बिच्छू चिमट गए। एक बुजुर्ग की कब्र की तैयारी में एक अनजानी ताकत उसकी मदद करती रही। जब उसकी लहद तैयार हुई तो उसमें खुशबू फैल रही थी। कुरान पाक के कारी की मैयत 5 साल के बाद भी तरो ताज़ा थी। एक दीनदार औरत ने अपनी कब्र दुरुस्त करने की हिदायत दी थी, जबकि एक ऐसी औरत की मैयत जब कब्रिस्तान में लाई गई जिसको कब्र ने कबूल करने से इनकार कर दिया। 30 साला गौर कुन गुलाम मोहम्मद का कहना है, यह कब्रिस्तान उत्तर प्रदेश का एक मशहूर कब्रिस्तान है। वो 10 साल का था जब से वो इस कब्रिस्तान में कब्र खोदने के फराइज सर अंजाम दे रहा है। उत्तर प्रदेश की जामा मस्जिद के इमाम को जब हिंदुओं ने शहीद कर दिया तो घर वालों की हिदायत पर उसने कब्र को खोदना शुरू कर दिया। गौर खुन का कहना था, मुझे ऐसा महसूस होने लगा जैसे कोई अनजान ताकत मेरी मदद कर रही है। उस दिन इंतहाई गर्मी थी, हर कोई पसीने से शराबोर था, मगर इस इमाम की कब्र पर बादल का थोड़ा सा साया कर रहा था। मुझे उस वक्त खुद पर हैरत हुई जब मैंने 15 मिनट में कब्र को तैयार कर दिया। इस दौरान मुझे किसी भी किस्म की थकावट का एहसास ना हुआ। जब मैं लहद को तैयार कर रहा था तो अंदर से अजीब सी खुशबू आने लगी, ऐसी खुशबू के जो मैंने आज तक महसूस ना की। यह खुशबू ऐसी थी जो इंसान की रूह को ताजगी और खुशी फराहम कर दे। गुलाम मोहम्मद ने बताया कि कारी साहब का जनाजा पढ़ने के लिए पूरे मुल्क से लोग आए। ये तादाद इस कदर ज्यादा थी कि बहुत से लोगों को कब्रिस्तान से बाहर रुकना पड़ा। कारी साहब की कब्र पर रोजाना कई लोग कुरान पाक पढ़ने के लिए आते हैं, जबकि अक्सर रात को उनकी कब्र से ऐसी रोशनी निकलती है जो पूरे कब्रिस्तान को रोशन कर देती है। गुलाम मोहम्मद ने बताया कि एक आदमी रमज़ान के महीने में शराब पीता था। शराब पीकर वो इस दुनिया से रुखसत हो गया। जब वो आदमी मरा तो उसको दफनाया गया तो कुत्ते रोज़ाना उसकी कब्र पर आकर फूंकते, उसकी कब्र को उखाड़ने की कोशिश करते। मालूम करने पर पता चला कि सिवाय इस इंसान के दुनिया की हर जी रूह को मैयत के चीखने की आवाज़ सुनाई देती है। लिहाजा शराब पीने की वजह से फरिश्ते उसकी पिटाई कर रहे थे। बरसात के मौसम में बारिशें इस कदर ज़्यादा हुई कि बहुत सी कब्रें नीचे बैठ गई। गुलाम मोहम्मद ने बताया कि उनमें से एक कब्र ऐसी थी जिसका जिस्म बिल्कुल तरोताज़ा था। मालूम करने पर पता चला कि ये कब्र एक स्टूडेंट्स की थी जो एक्सीडेंट की वजह से फोत हो गया। गुलाम मोहम्मद का कहना था कि एक दिन उसके बाप ने बताया, इस जगह एक ऐसी औरत की भी कब्र मौजूद है जो इंतहाई नेक, पाक दामन और अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत करने वाली थी। 1996 में तेज बारिशों की वजह से इस कब्रिस्तान में इंतहाई पानी भर गया। इस पाक दामन औरत की कब्र के सरहाने शगाफ पड़ गया। जब गुलाम मोहम्मद का बाप इस जगह पहुंचा तो आवाज़ आई, मेरी कब्र को दुरुस्त करो, कहीं मुझे बेपर्दगी का सामना ना करना पड़े। गुलाम मोहम्मद के बाप ने बताया कि इस औरत का कफन बिल्कुल सही सलामत था। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे इस कब्र को अभी अभी खोदा गया हो। गुलाम मोहम्मद का बाप एक ऐसी कब्र के पास से गुजरा जहां कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ें आती। वो बताते हैं कि मैं अक्सर कुरान पाक की तिलावत सुनने के लिए वहां पर बैठ जाता। मालूम करने पर पता चला यह आदमी कुरान पाक का हाफिज था। उसने एक मदरसा खोलकर बच्चों को तालीम देना शुरू कर दी।
ان کے ہاتھوں میں ہزاروں کی تعداد میں بچوں نے قرآن پاک کو پڑھا۔ سن 2001 میں 3 آدمی اور ایک عورت اس وقت زلزلے کی وجہ سے فوت ہوئے جب وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدود کو کروس کرنے میں مصروف تھے۔ جب ان لوگوں کی قبروں کو تیار کیا جانے لگا تو 5 گھنٹے گزارنے کے باوجود بھی ان کی قبریں تیار نہ ہوئی۔ نرم زمین اتنی زیادہ سخت ہو گئی کہ کدال چلانا مشکل ہو گیا۔ جب لحد کی تیاری کی جانے لگی تو اندر سے ایک سانپ نمودار ہوا جس کو دیکھ کر اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ پھر ان لوگوں کی مدد سے اس سانپ کو مارا گیا اور تمام قبروں کو تیار کیا گیا۔ جب ان لوگوں کو قبر میں اتارنے لگے تو ان کی قبروں کے اندر اچانک کالے بچھو ظاہر ہو گئے جو تمام کی تمام میتوں سے لپٹ گئے۔ یہ منظر دیکھ کر لوگ کانوں کو ہاتھ لگانے پر مجبور ہو گئے۔ کئی لوگ یہ منظر دیکھ کر بے ہوش ہو گئے۔ آخرکار اللہ اللہ کر کے ان لوگوں کو دفن کر دیا گیا۔ غلام محمد نے بتایا کہ ایک دفعہ اسے ایک عورت کی قبر تیار کرنے کا کہا گیا۔ اس وقت اس کے والد بھی زندہ تھے۔ جب قبر کی تیاری کرنے لگے تو قبر کی زمین سکڑ گئی۔ وہ کہنے لگا، ہم صبح 9 بجے سے شام 4 بجے تک قبر کو تیار کرتے رہے۔ قبر کے اندر انتہائی گرمی تھی۔ میت کو دفنانے اگلے دن قبر سے چیخوں کی آوازیں آنے لگی۔ میت کہہ رہی تھی، مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ۔ غلام محمد نے بتایا، معلوم کرنے پر پتہ چلا کہ یہ عورت اپنے شوہر کی نافرمان تھی۔ یہ عورت بناؤ سنگار کر کے بازار جاتی۔ اس کا شوہر جب اسے روکنے کی کوشش کرتا تو یہ عورت اس کے آگے زبان چلاتی، اس کے سامنے آوارہ لوگوں سے مسکرا کر بات کرتی، ایسا لباس پہنتی کہ اکثر اس کا جسم عریاں ہوتا۔ اس عورت کا شوہر بہت دیندار جبکہ اپنی والدہ کا فرما بردار تھا۔ خاندان کے لوگ اگر اس عورت کو سمجھانے کی کوشش کرتے تو یہ ان سے بھی جھگڑا کرتی۔ اس عورت نے اپنے شوہر کی زندگی کو اجیرن کر رکھا تھا۔ غلام محمد نے ایک عالم سے اس بارے میں بات کی تو اس نے کہا کہ اگر اس عورت کا شوہر قبر پر جا کر اسے معاف کر دے تو ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی قبر سے عذاب کو ہٹا دے۔ شوہر نے قبر پر جا کر اس عورت کو معاف کر دیا، چنانچہ پھر اس عورت کی قبر سے آوازیں آنا بند ہو گئی۔ اس عورت کا شوہر جمعے کے دن اس قبر پر آ کر فاتحہ خوانی کرتا۔ پیارے دوستو، اب ہم آپ کو اس لڑکی کے بارے میں بتاتے ہیں جس کو سانپوں کے ساتھ دفنا دیا گیا۔ 1990 کے اخبار میں یہ واقعہ کسی لڑکی کی ماں نے بتایا کہ میری چھوٹی بیٹی کا جب انتقال ہوا، اسے دفنانے کے لیے جب قبر کی جانب لے کر گئے تو اس کی قبر کے اندر بے شمار سانپ جمع ہو گئے۔ جب دوسری قبر کھودی گئی تو اس جگہ بھی یہ سانپ آ گئے۔ پھر جب تیسری قبر کھودی گئی تو وہاں پر بھی یہ سانپ اکٹھے ہو گئے۔ سب لوگوں پر خوف حواس طاری تھا۔ وقت کافی گزر گیا مگر کوئی بھی نئی قبر کھودنے کے لیے تیار نہ تھا۔ یہ ماں بتاتی ہے کہ اس کے بعد میری بیٹی کو سانپوں کے ساتھ ہی دفن کر دیا گیا۔ میری بیٹی کو دفن کرتے وقت سب لوگ دہشت زدہ تھے، اس لیے اسے اسی طرح پھینکا گیا تھا جیسے کوئی کوڑا کرکٹ پھینک دیتا ہے۔ لڑکی کی ماں نے بتایا، میری بیٹی 5 وقت کی نماز ادا کرتی مگر وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے بہت زیادہ فیشن کرتی۔ میں جب بھی اسے سمجھانے کی کوشش کرتی تو وہ میری باتوں پر دھیان نہ دیتی، الٹا مجھ سے ناراض ہو جاتی۔ خواتین و حضرات، جو آدمی عذاب قبر کا انکار کرے وہ مسلمان نہیں، عذاب قبر برحق ہے۔ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی گناہوں کی معافی مانگتے رہنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق دے اور قبر کے عذاب سے ہم سبوں کی حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔